बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं राजेंद्र और आप हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज 23 जनवरी 2024 है और मंगल का दिन है। आज के बारे से कुछ अहम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, इसराइल और हमास के दरमियान इस वक्त जो खूनरेज एक जंग जारी है उसको 109 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। अब नाज़रीन, इस एक जो खूनरेज जंग है इसके अंदर जो 4 अहम तरीन फैक्टर्स हैं जो इसके अंदर मेजर रोल प्ले कर रहे हैं या अपना एक बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं। फिर आप उसके अंदर अगर आप स्पेसिफिकली अगर आप ले लें तो फिर नंबर 1 के ऊपर जो एक मेजर रोल प्ले कर रहे हैं वो हौतीज की जानब से प्ले किया जा रहा है। दूसरे नंबर के ऊपर फिर जो है वो हिजबुल्लाह की जानब से जो एक अहम तरीन रोल है। फिर तीसरे नंबर के ऊपर हमास की जानब से और फिर चौथे नंबर के ऊपर जो इसराइली आर्मी की जानब से। तो अब इन चारों फैक्टर्स की जानब से नाज़रीन कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स आपके सामने जो है वो आ चुकी हैं। वो आपके साथ तमाम तर चीज़ें जो है वो स्टेप बाय स्टेप शेयर करते हैं। देखिएगा नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके साथ जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करेंगे कि अब नाज़रीन अमेरिका और बरतानिया की जानब से दोबारा एक बार फिर एक दूसरा बड़ा एक मेजर ऑपरेशन कर दिया गया है या जो दूसरा बड़ा एक हमला किया गया है हौतीज के ऊपर। अब इससे पहले हम खबर शेयर करने से पहले आपको ये बताते हैं कि आज से चंद जो है वो रोज़ कबल 11 जनवरी को जो है इसी तरह का एक बड़ा अटैक किया गया था जिसके अंदर अमेरिका और बरतानिया की जो मिलिट्री फोर्सेज हैं उन्होंने एक कंबाइंड जो है वो मिलिट्री ऑपरेशन किया था और डायरेक्ट साइमल्टेनियसली एक ही वक्त में हौतीज के 73 मुकामात के ऊपर उनको टारगेट का निशाना बनाया था। अब उस हवाले से जो है वो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट आज आपके सामने आ चुकी है 23 जनवरी को। देखिएगा थोड़ा सा यूएस एंड यूके कैरी आउट सेकंड जॉइंट अटैक्स ऑन हौती मिलिट्री टारगेट्स। अब नाज़रीन, अब जो दूसरा बड़ा एक हमलों का जो सिलसिला शुरू किया गया है इसके अंदर अब तक जो है वो 28 लोकेशन के ऊपर साइमल्टेनियसली उनको टारगेट का निशाना बनाया गया है। बाय द वे, यही चीज जो है वो CNN की जानब से भी आपके सामने आ चुकी है। देखिएगा, यूएस एंड यूके कैरी आउट एडिशनल स्ट्राइक्स अगेंस्ट हौती टारगेट्स इन यमन। तो ये चीजें नाजरीन आपके सामने आ चुकी हैं हौतीज के हवाले से। अब नाजरीन दूसरी आम तरीन जो चीज आपके साथ शेयर करेंगे, अब नाजरीन दूसरा बड़ा एक जो हमला किया गया है हमास की जानब से, ये दूसरा मेजर ब्लो है खास तौर के ऊपर इसराइल की जानब से कि इसराइल को अब एक जो बड़ा एक जो एक धचका लग चुका है दूसरी बार। अब देखिएगा, एक खबर है आपके सामने टाइम्स ऑफ इसराइल की। In a deadliest incident of Gaza war, 21 soldiers killed as 2 building collapse in blast। अब नाजरीन हुआ यूं है कि दूसरा बड़ा एक हमला इसलिए ये कहा जा रहा है कि इससे पहले 30 इसराइली फौजी जो है वो एक ही वक्त में हलाक हुए थे एक ही जगह के ऊपर। अब दूसरा बड़ा हमला आपके सामने ये आ चुका है कि 21 जो इसराइली सोल्जर्स हैं वो टारगेट का निशाना बन चुके हैं। अब हुआ कुछ यूं है कि बिल्डिंग के अंदर जो है वो गजा के अंदर जो एक ऑपरेशन इनका मामूल के मुताबिक जारी था इसराइल की जो फोर्सेज हैं, तो उसके अंदर जो एक टैंक खड़ा था उस टैंक को जो है वो निशाना बनाया गया। तो फिर जब वो टैंक जो है वो उसके अंदर जो है वो फिर आग लग गई और उसके नतीजे में 2 बिल्डिंग है वो कोलैप्स हो गई। उसके नतीजे में जो है वो 21 सोल्जर जो है वो इसराइली आर्मी के ये आपके सामने टारगेट का निशाना बन चुके हैं। इसके साथ साथ नाजरीन अब आपके साथ एक और इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ है ये शेयर करेंगे। पहले खबर आप देख लीजिएगा। गैलेंट आफ्टर 21 सोल्जर्स किल्ड इन सेंट्रल गजा इंसिडेंट डेथ्स कंपेल अस टू अचीव वार्स गोल्स। अब नाजरीन हुआ यूं है कि ये गैलेंट है, ये वजीर दिफा है इसराइल के अंदर इस वक्त नेतन्याहू का। तो अब कुछ अर्सा पहले आपने देखा था, ऐसे कुछ दिन पहले 3-4 रोज कबल के इसने जो है वो एक बड़ा इख्तलाफ कर दिया था। नेतन्याहू की जो एक वार कैबिनेट है उसके अंदर भी ये शख्स शामिल है। तो इसने जो है वो अपना इख्तलाफात करके जो है वो उस मीटिंग को छोड़कर चला गया था और ये जो है वो वार के खिलाफ जो है वो ये कुछ इस तरह की अपनी जो रिकमेंडेशन दे रहा था कि जंग हमारे लिए सही नहीं है, हमें बैठ कर जो है वो मसाइल का हल करना चाहिए, या जो कुछ भी इस तरह के रिव्यूज दे रहा था। मीन अपोजिट हो चुका था। मगर अब जो है वो दोबारा से इसका यही बयान आपके सामने आ चुका है कि अब जो है वो जंग ने हमें जो है वो मजबूर किया है मुझे कि अब जो है वो जो अपने हमारे जंग के जो गोल्स हैं उनको हासिल करूं। तो अब नाजरीन ये कुछ चीजें जो है वो बदलती जा रही हैं। अब नाजरीन आपके साथ एक और अहम तरीन चीज शेयर करेंगे। अब इजिप्ट की जानब से एक बड़ी प्रोग्रेस सामने आ चुकी है, थोड़ा सा गौर कीजिएगा। इजिप्ट वांट्स इसराइल दैट अटेम्प्ट टू टेक ओवर फिलाडेल्फिया रूट विल डेमेटाइज। अब नाजरीन ये एक रूट है। अब पहले थोड़ा सा आपको एक चीज बताते हैं कि अब ये जो इजिप्ट की जानब से बड़ी जो एक धमकी दी गई है कि अब इसराइल को कि अब जो है अगर आप इस जो है वो फिलाडेल्फिया जो एक रूट है इसके ऊपर अगर आप कुछ सोचेंगे या कुछ करने का तो हम आपके साथ जो है वो दूसरे अल्फाज में वो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो अब इस रूट के हवाले से थोड़ा सा आपको समझाते हैं। एक बार फिर जो है वो आप मैप के ऊपर आइएगा। मैप के अंदर आप देखिएगा कि इस वक्त इसराइल और जो है वो दूसरी दुनिया ये समझ सकेंगे इसराइल का जो है वो किसी भी मुल्क से जो है वो अब जो राब्ते हैं उसके 3 उनके पास बॉर्डर हैं जो बेसिकली जो जिधर से जो है वो एड वगैरह जाती थी या जो कुछ भी होता था जो है वो क्रॉसिंग वगैरह होती थी। तो अब उसके अंदर 2 बॉर्डर हैं। अब वो आप देखिएगा इसराइल का बाकी दुनिया से राब्ता जो करने वाले हैं। अब जो है वो उसके अंदर एक अर्ज है। अब मैप के अंदर सबसे ऊपर आप देखिएगा ये रेड के अंदर इसको एक वो सर्कल भी किया गया है और फिर उसके साथ जो है वो दूसरी है करीम शलोम और फिर तीसरा जो रास्ता है वो रफा क्रॉसिंग है। अब 2 तो जो है वो डायरेक्टली जो है वो कनेक्टेड है इसराइल के साथ, फिर जो है उसी के अंदर से उनका रास्ता जाता है। तो उसको तो जो है वो उसने काफी अरसे से बंद किया हुआ है, तकरीबन अक्टूबर के मंथ से ही। तो अब एक क्रॉसिंग नाजरीन रहती है रफा क्रॉसिंग।
اب اسی کراسنگ کے اوپر جو ہے وہ یہ تمام تر جو ہے مدعا آ کر جو ہے وہ رک چکا ہے کہ اب یہ ایجپٹ کے اوپر دوبارہ سے پریشر ڈالا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے کہ اب اس کی جو ہے وہ ہمیں مانیٹرنگ بھی دی جائے اور یا اس کو بند کیا جائے، جس کو دوسرے الفاظ میں یہ جو فیلڈلفی روٹ ہے اس کو رفح کراسنگ ہی کہتے ہیں۔ تو اب اس چیز کے اوپر جو ہے وہ ایجپٹ کی جانب سے دوبارہ وارن کیا گیا ہے ان کو۔ اب ناظرین آتے ہیں حزب اللہ کی جانب سے، حزب اللہ فیکٹر جو ہے اس کے حوالے سے اب ایک موسٹ امپارٹنٹ اپڈیٹ ہے۔ اب ناظرین ایک ریسنٹلی ایک معاہدہ بھی ہو چکا تھا، بہرحال آپ ایک خبر دیکھیے گا پھر آپ کے ساتھ وہ ڈسکشن کرتے ہیں۔ حزب اللہ نے سے ڈیتھ آف فائٹر ان کلیشز ود اسرائیلی آرمی۔ اب ناظرین 167 ان کی آج کے جو ایک اٹیک ہے اس کے اندر ایک اور جو ان کا ایک کمانڈر ہے وہ جہاں بھاگ ہوا ہے، تو 167 جو ہے حزب اللہ کے جو وہ ڈیڈ ہو چکے ہیں۔ اب اس نتیجے میں ناظرین ہوا یہ تھا کہ اب اسرائیل نے اپنے ہی پاؤں کے اوپر پھر کلاڑی مار دی ہے۔ اب یہ موسٹ انٹرسٹنگ چیز ہے آپ کے لیے۔ اب دیکھیے گا ایک خبر ہے عرب نیوز کی، وہ آپ کے ساتھ پہلے شیئر کرتے ہیں۔ حزب اللہ ریجیکٹس لیٹسٹ اسرائیلی سیز فائر پرپوزل۔ اب ناظرین اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ حزب اللہ کو اور دوسرے الفاظ میں پھر لبنان کو ایک جو ہے وہ ایک ان کے ساتھ ایک ان کا ایگریمنٹ طے پا چکا تھا آج سے 2 دن قبل۔ اس ایگریمنٹ کے اندر یہ کچھ کہا گیا تھا کہ لبنان کا جو بارڈر ہے وہاں سے 7 کلومیٹر تک پیچھے، اب یہ آپ پکچر کے اندر دیکھ لیجیے گا کہ 7 کلومیٹر تک آپ پیچھے ہٹ جائیں گے جو حزب اللہ کے کمانڈر تھے یا حزب اللہ کی جو فورس تھی اس کے نتیجے میں۔ پھر اب وہ انہوں نے دوبارہ سے اب جو ہے وہ پرپوزل ٹھکرا دیا ہے، اپنا ایگریمنٹ ٹھکرا دیا ہے، کیونکہ ایک بار پھر جو ہے ان کا ایک اور کمانڈر جو ہے وہ اسرائیلی فورسز کی جانب سے جو ہے وہ اس کے اوپر ٹارگٹ کا نشانہ بن چکا ہے۔ ایک اور ناظرین آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کریں گے۔ ٹیل میٹنک اسرائیلی مین جیلڈ فار ریفیوزنگ ٹو سرو ان ملٹری سیز ہی از پریپیئرڈ ٹو گو ٹو پریزن اگین۔ اب ناظرین ہم نے آپ کو کچھ عرصہ قبل بھی بتایا تھا کہ جو ہے وہ اسرائیل کا ایک جو ہے ایک فوجی ہے، کیونکہ اسرائیل کے اب جو اندر جو ہے فوج کے اندر ایک بڑی بغاوت شروع ہو چکی ہے۔ اس بغاوت کے نتیجے میں جو ہے وہ اب جو ہے وہ کئی ایسے جو ہے وہ لوگ ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں، اسرائیلی جو سولجرز ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ انکار کر دیا کہ ہم اس کے اندر اسرائیلی فوج کے اندر جو ہے وہ مزید نہیں رہ سکتے یا ہم مزید ان کے لیے نہیں لڑ سکتے۔ تو اب ناظرین ایک جو ان کا ایک سولجر ہے، ہم نے آپ کو اس وقت بھی بتایا تھا جو ہے وہ 30 دن کے لیے جب اس نے انکار کیا تھا، پھر یہ جیسے خبر میڈیا کے اوپر آئی تھی، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر آئی تھی، تو انہوں نے اس کو پکڑ کر جو ہے وہ جیل کے اندر ڈال دیا تھا۔ اب پھر جب اس کو چھوڑا ہے تو اب اس نے ایک انکشاف کیا، وہ چیز آپ دیکھ لیجیے گا کہ کس وجہ سے جو ہے وہ اب اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب مجھے ایک نہیں جو ہے وہ 10 بار بھی اگر آپ بھیج دیں تو پھر بھی جو ہے میں قید کاٹنے کے لیے تیار ہوں، مگر اسرائیلی آرمی کے اندر نہیں جا سکتا۔ اب وہ جو اس نے ایک موقف رکھا ہے وہ بھی آپ دیکھ لیجیے گا، بیکاز اب دیکھیے گا اینڈ دا مور اینڈ مور فائٹنگ وی سی دیٹ کلز ہوسٹیج، فار ایگزامپل دا IDF اسرائیلی ڈیفینس فورسز killed 3 hostages a couple of weeks ago because they thought they were Palestinian۔ اب ناظرین اس کے مطابق کہ اسرائیلی فورسز نے 3 جو ہیں وہ ہاسٹیجز ہیں یا جو غزہ کے اندر جو ہیں وہ ان کو مار دیا ہے۔ وہ کس وجہ سے مارا تھا کہ جی وہ فلسطینین تھے۔ پھر دوسرا دیکھیے گا اینڈ دا سیکنڈ آبجیکٹو آف ایلیمینیٹنگ حماس ول آلسو ناٹ بی اچیوڈ ود فائٹنگ۔ پھر اس کا یہی کہنا ہے کہ یہ فائٹنگ سے یہ کچھ جو ہے وہ معاملات حل نہیں ہو سکتے، آپ اپنے ہی ہاسٹیجز کو جو ہے وہ مار رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ فلسطینین تھے۔ تو یہ اس نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا ہے۔ بائی دا وے IDF نے جب اس کو کال کی اسرائیلی ڈیفینس فورسز کی جانب سے یا جو ملٹری اسرائیل کے اندر کہ آپ دوبارہ سے آ جائیں ہمارے ساتھ جوائن کریں، تو اس نے انکار کر دیا ہے۔ اب ناظرین اب اگلی ایک عام ترین آپ کے ساتھ چیز شیئر کریں گے دبئی کے حوالے سے۔ ناظرین اب ایک بڑی پروگریس آپ کے سامنے آ چکی ہے، دیکھیے گا غور کیجیے گا۔ اسرائیل پلانز ٹو ٹرانسپورٹ گڈس فرام انڈیا بائی UAE ٹو بائی پاس ہوتی اٹیکس۔ اب ناظرین حوثیوں کے حملوں سے بچنے کے لیے جو 2 رستے تھے، ایک تو یہ رستہ تھا کہ ریڈ سی کا اسرائیل کے لیے، پھر دوسرا رستہ تھا افریقہ کا کیپ آف گڈ ہوپ کا۔ پھر جو اب اس کے اندر پھر آپ کے سامنے جو ہے وہ دن بھی زیادہ لگ رہے تھے اور اس کے اندر فیول وغیرہ بھی شپس کا یا ویسل کا زیادہ لگ رہا تھا۔ تو اب جو ہے تیسرا رستہ سوچا گیا ہے، اب اس کے اندر دبئی کا بڑا جو ہے وہ کردار سامنے آ چکا ہے۔ اب دیکھیے گا اسرائیل کا جو ایک پلان ہے کہ اب شپس کے کو جو ہے وہ انڈیا کے تھرو اور پھر جو ہے وہ UAE کا جو ایک پاتھ ہے، ہم نے جو ہے وہ اپنی پچھلی ویڈیوز کے اندر آپ کو یہ اس کے اوپر مکمل اس بات کی جو ہے وہ ڈیسٹینیشن بتائی تھی۔ تو اب اس جو ہے وہ رستے کو یوز کرنے کا سوچا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ اب سعودیہ کے لیے بھی جو ہے وہ ایک بڑا جو ہے وہ ایک سوالیہ نشان سعودیہ عرب کے جو ہے وہ منہ کے اوپر ہوگا کہ اب وہ اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ دیکھتا ہے یا اس چیز کے اوپر کس طریقے سے ریئیکٹ کرتا ہے۔ بائی دا وے لاسٹ اپڈیٹ ناظرین آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لنڈن اسٹیڈیم ہوسٹنگ unfair with firm that sell weapons to Israel۔ اب ناظرین لندن کے اندر بھی جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ اب مظاہرے شروع ہو چکے ہیں اسرائیل کے خلاف۔ اب ہوا یوں ہے کہ ایک ایکسپو ہے ناظرین، اس کے اندر جتنی بھی آرم فیکٹریز ہیں ان کے اونر ہیں، وہ ایک ایکسپو جو ہے وہ جاری ہے، اس کے اندر انہوں نے شرکت کی اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ جو آپ یہ دیکھیے گا پکچر کے اندر جو ہے وہ لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں۔ اب انہوں نے جو ہے وہ فلسطین کے بینرز وغیرہ اٹھائے ہوئے اور اب ان کے اندر 2 موسٹ انٹرسٹنگ باتیں ہیں۔ اب یہ آپ اپنے مائنڈ کے اندر رکھیے گا۔ لاسٹ چیز ہے آپ کے ساتھ، even if we are not Palestinian we must stand for Palestine, we must protest Anara tells Andalo۔
अब नाज़रीन, अब उनका ये एक कहना है, अब इस चीज़ के ऊपर आप थोड़ा सा गौर कीजिएगा कि हम अगर फ़लस्तीनियन नहीं हैं फिर भी जो है वो हम उनके लिए जो है वो ये प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि उन कंपनियों को अब ये कह रहे हैं कि जिन कंपनियों के सरबराहान उस एक्सपो के अंदर मौजूद हैं कि आप उनको असला देना बंद करें, आप इसराइल को असला देना बंद करें, क्योंकि ये काज बन रहा है, ये जो कुछ कर रहा है उसका जो है वो नुकसान हो रहा है ह्यूमैनिटी को। फिर दूसरा पॉइंट देख लीजिएगा, ट्विकम स्टेडियम हैज ब्लड ऑन देयर हैंड्स सेज सोल सेइंग फर्म एट आर्म फेयर सेल वेपन टू इशू यूजेस अगेंस्ट गजा। अब ये भी चीज़ें आपके सामने आ चुकी है कि अब जो है वो उनको ये कहा जा रहा है कि आप जो फैक्ट्री के मालकान उस चीज़ के अंदर, उस एक्सपो के अंदर बैठे हो, आपके हाथों के ऊपर भी खून लगा है। अब ये सबसे बड़ा जो सवालिया निशान है सऊदी अरब के ऊपर होगा, क्योंकि अब दुबई ने एक जो बड़ा एक रास्ता देने के लिए सोच लिया है, जो एक नई प्लानिंग बनाई जा रही है कि दुबई से जो है वो इसराइल की जितनी भी शिप्स आएंगी या वेसल्स आएंगी वो उस रूट से जाएंगी इंडिया और दुबई के रूट से। तो ये नाज़रीन तमाम तर चीज़ें हैं, अपने माइंड के अंदर रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।